औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज DGISPR ने एक प्रेस रिलीज़ जारी की है जिसके मुताबिक पाक फ़ौज के 2 आला फ़ौजी अफसरान का कोर्ट मार्शल कर दिया गया है। इनके रैंक्स ज़ब्त हो गए हैं, यानी कि वो अपने नाम के साथ अपने रैंक नहीं लिख सकेंगे। जैसे एक उन ऑफिसर्स में से मेजर रिटायर्ड राजा आदिल साहब हैं और दूसरे कैप्टन रिटायर्ड जनाब हैदर रज़ा मेहदी साहब हैं। तो ये दोनों जो अहबाब हैं ये अपने नाम के साथ मेजर रिटायर्ड या कैप्टन रिटायर्ड आप नहीं लिख सकेंगे। इन पर इल्ज़ाम है कि इन्होंने फ़ौज में फ़ौजियों को उकसाने की कोशिश की है, उनको बगावत पर आमादा करने की कोशिश की है, मुल्की मुफादात के ख़िलाफ़ काम किया है और इस तरह से फिर इनको ये सज़ा दी गई है। पूरी तफसीलात हैं, आपको कोई और वीलॉग देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आर्मी के 2 आला अफसरान के ख़िलाफ़ सज़ा सुना दी गई है। अब मैं तफसीलात आपके सामने देने लगा हूँ। इन दोनों रिटायर्ड अफसरान का फील्ड जर्नल कोर्ट मार्शल हुआ है। ये 2 फौजी अफसरान मेजर रिटायर्ड आदिल फारूक राजा साहब हैं और दूसरे कैप्टन रिटायर्ड जनाब हैदर रज़ा मेहदी साहब हैं। आदिल राजा साहब को 14 साल कैद बामशक्कत की सज़ा दी गई है। इनको कैद बामशक्कत है, जबकि हैदर रज़ा मेहदी साहब हैं उनको 12 साल कैद की सज़ा दी गई है। इनको कैद बामशक्कत नहीं है, इनको 12 साल कैद की सज़ा दी गई है। इन दोनों साबिक फ़ौजी ऑफिसर्स के ओहदे ज़ब्त कर लिए गए। जैसे कि मैंने पहले बताया कि अपने नाम के साथ अपने रिटायर्ड जो रैंक्स हैं वो रैंक्स नहीं लिख सकेंगे। हैदर मेहदी साहब और आदिल राजा साहब अब अपने नाम के साथ जो फौजी ओहदा नहीं लिख सकेंगे, अपना नाम लिखना हो तो यही लिखेंगे कि आदिल राजा या हैदर रज़ा मेहदी। इस तरह से ISPR की एक प्रेस रिलीज़ के मुताबिक इन दोनों साबका फौजी अफसरान के ओहदे 23 नवंबर 2023 से वापस ले लिए गए हैं। इनके खिलाफ ये कार्रवाई आर्मी कोर्ट्स में 1952 एक्ट के तहत की गई है। इन अफसरान को बगावत पर उलझाने का इनके ऊपर बगावत पर उकसाने का फ़ौज में इल्ज़ाम साबित हो जाने पर यह सज़ा इनको दी गई है। इन दोनों मुलजमान की गैर हाज़िरी में ट्रायल किया गया। आर्मी एक्ट और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत सज़ाएँ दी गई हैं। इन फौजी एहलकारों को बगावत पर उकसाने, जासूसी करने और मुल्क की सलामती को दांव पर लगाने के इल्ज़ामात हैं, जिनके तहत इनको फील्ड जर्नल कोर्ट मार्शल की सज़ा दी गई है। आदिल फारूक राजा साहब के खिलाफ मुकदमा 7 मई 2023 को थाना जनूबी लाहौर कैंट में दर्ज किया गया और उसी दिन यानी कि 7 मई को ही इनके खिलाफ तादीबी कार्रवाई जो है वो शुरू कर दी गई थी। अदालत आलिया अदालत का तलबी का पहला समन 18 जून 2023 को जारी किया और बैरून मुल्क बजरिया सफारतखाना पाकिस्तान उसकी डिलीवरी करवाई गई, उसको तकसीम करवाया गया। दूसरा समन 22 अगस्त को अदालती कार्रवाई का सामना करने के लिए हाज़िर होने का था, वो जारी किया गया और इसके लिए 30 दिन का वक़्त दिया गया। अदालत से मुसलसल गैर हाज़िरी पर आदिल राजा साहब को 7 अक्टूबर 2023 ईस्वी को 14 साल कैद बामशक्कत की सज़ा दे दी गई, उनको सज़ा सुना दी गई है। दूसरे मुलज़िम हैदर रज़ा मेहदी साहब हैं, उनके खिलाफ भी थाना जनूबी लाहौर कैंट में 7 मई 2023 को उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया था। इसी साल 26 जून को उनको पहला समन जारी किया गया और उस वक्त ये कनाडा में रहायशी थे, लिहाजा कनाडा के एड्रेस पर ही उनको पाकिस्तान पोस्ट के ज़रिए रजिस्टर्ड लेटर भेजा गया और जिसमें उनको कहा गया कि वो आकर अपने सामना करें अपने ट्रायल का। मगर हैदर मेहदी साहब ने समन बगैर वसूली के
وصول نہیں کیا اور لہذا اس کو واپس کر دیا گیا اور اس کو اوپر لکھ دیا گیا RTS یعنی ریٹرن ٹو سینڈر۔ لہذا حیدر مہدی صاحب نے اس کو ایکسیپٹ نہیں کیا اور اس کو واپس بھیج دیا، جو حکومت پاکستان کو واپس موصول ہو گیا۔ دوسرا سمن جو جاری کیا گیا اسے بھی بغیر ریسیو کیے رضا مہدی صاحب نے، حیدر رضا مہدی صاحب نے اس کو بھی RTS کر دیا، اس کو بھی ریٹرن ٹو سینڈر کر دیا۔ کیس پاکستان آرمی ایکٹ اور پاکستان آفیشل سیکرٹ ایکٹ 1952 کے تحت بالآخر یہ کیس جو ہے وہ چلتا رہا، اور پھر فوج میں بغاوت پر اکسانے، فرائض کی انجام دہی میں منفی کردار اور جاسوسی کے الزام میں ان کو بھی فیلڈ جنرل کورٹ مارشل کی سزا سے ان کو سزا دے دی گئی، اور سزا سناتے ہوئے ان کا کورٹ مارشل کر دیا گیا اس طرح سے، اور ان لوگوں کے پاسپورٹ بھی کینسل کر دیے گئے ہیں۔ اب تک کی تمام تر زیادہ سے زیادہ انفارمیشن یہ ہیں جو بہت ضروری تھی، یہ آپ کے سامنے پیش کر دی ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ ان لوگوں نے جو پرتشدد تبصرے پاک فوج پر کیے، ایسی کوئی مثال پہلے نہیں ملتی۔ اختلافات ہوتے ہیں، بندہ جذبات میں بہت کچھ کہہ بھی جاتا ہے، لیکن یہ دونوں افسران دوران سروس اپنی معلومات کے ذریعے، جو فوج کے اندرونی جو معلومات تھیں، ان کے ذریعے فوجی افسران کے تقرر، ان کے کردار اور فوج کے اندرونی حالات و معاملات کو جس طرح تشت ازبام کرتے رہے، واقعی بہت افسوسناک ہے۔ خصوصاً سوشل میڈیا پر ان معلومات سے دشمن ملک بھی فائدہ اٹھا سکتے تھے۔ اپنے خیالات کا اظہار مناسب اور ڈھکے چھپے الفاظ میں بھی کیا جا سکتا ہے۔ سچ کے نام پر آرمی کو انڈرمائن یا ڈی مورلائز نہیں کیا جا سکتا، یہ بالکل غلط رویہ ہے، یہ کسی طرح بھی مناسب رویہ نہیں۔ اس معاملے کو 9 مئی کے واقعات سے جوڑنا بھی زیادتی ہوگی، کیونکہ 9 مئی کے واقعات سے جوڑ کر اس کے لیے PTI کے خلاف کوئی سخت قدم اٹھانا کسی طرح بھی مناسب نہیں اور ملکی مفاد کے حق میں بھی نہیں ہوگا، کیونکہ 9 مئی کا پورا واقعہ دھند میں لپٹا ہوا ہے۔ اس کے صرف وہ حصے جو PTI کے خلاف ہیں، جو وہ ظاہر کیے گئے ہیں، جو فوٹیج ملی ہے، جو بھی فوٹیج ملی ہیں، صرف ان میں وہ حصے جن میں PTI کے لوگ شامل تھے، صرف ان کو ظاہر کیا گیا ہے، باقی کسی بندے کے بارے میں کچھ نہیں کہا گیا۔ بلکہ یوں لگتا ہے کہ 9 مئی کے واقعات میں نہ صرف PTI کے کارکن شامل تھے، بلکہ ان لوگوں کو مس گائیڈ کیا گیا، اور لگتا ہے کہ PTI یا مسلم لیگ نون کے جو لوگ ہیں، انہوں نے ان لوگوں کے جو غم و غصہ تھا ان کو رہنمائی کر کے جا کے تو عسکری اور اس طرح سے جا کے جو آرمی پاکستان کینٹ تھا، لاہور کینٹ میں، ان کو حملہ کرنے کے لیے جناح ہاؤس پر اکسایا۔ تو لیکن یہ ہے کہ اگر تو پوری فوٹیج سامنے آ جائے تو اس میں تمام تر لوگ آ جائیں گے، لیکن ایسی کوئی فوٹیج ظاہر نہیں کی گئی، لہذا یہ تمام واقعہ ابھی تک دھند کی لپیٹ میں ہے، دھند میں، سموگ میں لپٹا ہوا ہے۔ اس کے بارے میں یہ نہیں کہا جا سکتا اور نہ ہی کوئی بڑی سزا دی جا سکتی جب تک کہ کلیئر وہ معاملہ سامنے نہ آ جائے۔ لہذا ایک نظر ڈالنے سے اس پورے 9 مئی کے واقعات پر یہ اندازہ ہو جاتا ہے کہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کا اس میں بھرپور ہاتھ ہے، جس کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ اس کے بغیر صرف موب جو ہے وہ خود بخود سے جا کے تو اس نے آرمی ہاؤس پر جا کے لاہور میں حملہ کر دیا، میاں والی میں حملہ کر دیا، پشاور میں، اس طرح سے جو حساس تنصیبات تھیں کراچی میں، سب جگہوں پر جا کے یہ ممکن نظر نہیں آتا، یہ ایسا نہیں ہو سکتا۔ یقیناً یہ ایک سازش کا ایک جز ہے، ایک حصہ ہے جو ہمارے سامنے آیا ہے۔ پوری سازش کیا ہے یہ ابھی تک ہمارے سامنے نہیں آ سکی۔
اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہتا ہوں. خدا حافظ. السلام علیکم.